कामों की मंडी है गालबन गुजराले ची आ जाती या शेखपुरे चाहती है। हाँ मेरा ख्याल है शेख मुरीद के तो अगे कामों की मंडी उतों का सूफी होया है सूफी अब्दुल हमीद रहमतुल्लाह अलैह। वो एवं जनियां ला रहे बाजार सजा रहे खंबे लोहे दिनों के काबले पे कसर उत्ते सोने नबी पाक का गुंबद लाना सी ईद मिलाद नबी की खुशियां जी किला वो खंबे ला के ना तो उतले खंबे जे कसण वाले सन तो जेडे सामने चुके ने ना उन्होंने काबले ला रहे सन तो उत्तों हनेरी तूफान आया वो एक खंबे का टुकड़ा डिग्गा सूफी साहब नसते पे सन पिछा हो जाना बाकी बच्चे साइड से हो गए। वो सूफी साहब बुजुर्ग बंदे सन वो टुरे सही काबले बाप लड़के आखिया बाबा जी और आ जाओ तूफान मट्ठा हो लैन दियो तो फिर इंशाअल्लाह इन्हूं ला लेंगे। उन्होंने के पुत्र मैं काबले इस तू कसदा पिया वा किसी उत्ते डिग ना जाए मैं कुछ थोड़े जिहा आसरा कर लवां। बहरहाल बाबे ने सद लिया बाबे री टुरे तो खंबा एक डिग्गा तो बाबे की लत्त उत्ते आके पिया बाबे की लत्त बिल्कुल चूरा हो गई विचू वड्डी चुकिया तो जनरल अस्पताल लै गए। डॉक्टर ने आखे जी बाबे की लत्त कटनी पैनी एक्सरे दस रहा कि बाबे की बचना कोई गुंजाइश नहीं लत कटनी है तो बाबरी बचनी वरना कैंसर बन जाएगा। हड्डियां चौंके मिकरा हो चुकी है जुड़न वाली गल कोई। अब्बा जी पुत्र फरमाया डॉक्टर ने लत कटनी कदों उन्हें आख्या अज बस इंतजाम करने हैं खून का ब्लड का। उन्हें आख्या पुत्र अज ना कटाओ चन्न चढ़िया सोने की आमद का चन्न चढ़िया नबी की आमद का खुशियां का चन्न है। तो मैं पता तुम बाजार सजाना तो इंज ना करो बहुती भी जल्दी करनी तो 13 रबीउल अव्वल टाइम रख लो जलूस गुजर जाए मेरी मंजी चाह के जलूस टुटी कट्टी लत नाल न टुरियो गैरा बहाने देने में कि बाबा गलत करता सी थोड़ा लत टुटी नाल नहीं फिरियो 13 रबीउल अव्वल ले आयो 12 में जलूस मुस्तफा दे नाल ले चले। उतरा कि अब्बा तेरी मनीए या बिरादरी सानू तो नोट छड़ना है अब्बे का इलाज तो चले आ गए पैसे तो चले आ गए। उन्हें क्या अब्बा रात इत्थे कढ़ ला सवेरे करा। उन्हें क्या पुत्र फिर रात इत्थे नहीं कढ़नी मैनू मेरे कमरे च पढ़ाओ मेरे उजरे च पढ़ाओ। नारायण शरीफ किसे लाया आ जरा तुम लियाओ जी बाबे रख के मैनू मेरे घर लै चलो। उन्हें क्या अब्बा की करना उन्हें क्या एक रात सिर्फ मैनू मेरे घर लै चलो। अब्बा की करना फरमाया मैनू उत्थे कोई काम है वो करके सवेरे लै आयो। उन्हें आख्या अब्बा जो काम इत्थे नहीं हो सकता फरमाया नहीं वो इत्थे होना नहीं। आख्या अब्बा कोई तरीका इत्थे लड़ा लीए वो कमरा इत्थे चुक लिया समान चुक लिए फरमाया नहीं ये काम इत्थे होने वाला। अब्बा कर जाके करना की बाबे ने सारी जी गल की उन्हें कलेजा चीर के रख छड़िया। बाबे अब्दुल हमीद आख्या पुत्रो मैं अपने कमरे में जिथे रोजाना सोने ते दरूद पढ़ना वो बह के मिलाद वाले नाल गल करनी है। मैं जिदियां झंडियां ला रहा सा जिदा हर साल एहतमाम करना वो गल करनी है पहले उस तबीब नूं दसांगा फिर गल करांगा। हाय मैनू लै चलो ना कि अब्बे दे दिमाग ते भी सट लग गई जिहड़ियां वाह वैलियां करदा ना लगदा सट इत्थे ही लग गई है। उन्हें क्या बाहर रात इत्थे कढ़न करनी मैनू कमरे च लै चलो। सूफी अब्दुल हमीद नूं लै आए घर वजू करवाया। हाँ जी अब्बा जी फरमाया रुख यार दी नगरी वल कर दे। मैं आंदा उन्हें जेडे आंदे नबी मर गए मैं क्या जिन्हों का मर गए उन्होंने मिर्जा काना नसीब होवे सुनिया नूं हुसैन का नाना नसीब हो। साडा नबी अज भी जिंदा है कल भी जिंदा है। अल्लाह अकबर तवज्जो है हज़रात। मैनू पता जी प्यास तुम लैके बैठे हो आ रहा मैं उस पास। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। हज़रत उलमाए कराम हजूर दे गुलाम सैयदजादे पीराने निज़ाम मेरे नबी दे गुलाम हो सूफी अब्दुल हमीद लाहौर को चुके हैं चुके कामों की मंडी ले आए हुजरे ले आंदा है गुस्ल करा वजू कराया वजू करा जा क्या बाबा हुक्म होवे फरमाया पानी मेरी सना दी रख छो चलो जाओ मेरे वीरो हवेली न खाओ गाने दी नगरी दे वसना ले सैयदजादे भी बैठे उलमा भी बैठे नबी दे गुलाम भी बैठे किबला यूसुफ साहब मेरे करीम नबी दे गुलाम ने फरमाया ओ नारायण शरीफ ले आओ मैनू दे के टुर जाओ। नबी पाक दे नारायण नो सीने नाल लाया है रो के आंदा मैं को जी ते मेरा दिल
کوئی زیادتی نہیں کی، میں کوئی جرم نہ کیتا، کملی والیا تیرے قدم شریف تے نرین شریف دے صدقے میں تے بہارا لٹ رہا، میں تے بازار سجا رہا، کملی والیا وڈے غیرہ تانے دینے نے، وڈے غیرہ نے آخنا ہے بابا عبد الحمید غلط کام کردا وا، تائیاں رب سزا دے چھوڑیے، اللہ لت کٹا چھوڑیے، اوے کاموں کی منڈی چ بیٹھ کے بابا میرے نبی پاک کو سدا پیا مار رہے تے آندا کبھی آؤ غریباں دے محلے یا رسول اللہ گناہگارا میرا تیرے ملے یا رسول اللہ گناہگارا میرا تیرے ملے یا رسول اللہ صوفی افضل امیر روندیاں روندیاں ساری نبی پاک دا نلیر پھڑیا ہوا ہے، چوم چوم اکھاں تے لا کے رو رہے تے رو کے آندا کملی والیا میری لاج رکھ نہیں، میں نکمے کھوجے دی لاج رکھ نہیں، غیراں بڑے تانے دینے نہیں، اوے حویلی لکھاں دی زمین تے وسن والےو اور رسول مگر دی وسطی سے وسن والےو میرے نبی دے غلامو صوفی افضل امیر نلین چم دیا آیا اکھاں بند ہویا نے دل والیاں اکھاں کھل گیا میرے نبی دی زیارت نصیب ہو گئی ہے، میرے کملی والے دی زیارت نصیب ہوئی ہے، صوفی افضل امیر میرے نبی دی زیارت پیا کر رہے، خواب اندر ہی میرے نبی دے قدم پیا چومدا ہے، میرے کریم نبی فرمایا افضل امیر روندے ہونے جنہاں دا ہوے کوئی نہ، روندے ہونے جنہاں دا ہوے کوئی نہ، صوفی افضل امیر دے سر سے میرے کملی والے پیار دیتا، صوفی افضل امیر تھارا مار کے رو کے آندا کملی والیا ڈاکٹر آکھے لت کٹ دینی، فرمایا چپ کر جا نہ رو اسی آپے آپریشن کرنا رہے۔ صوفی افضل امید نو خواب وچ میرے کریم نبی نے اپنا لواب دان اج میرے ال ویکھو انج لواب دان خواب دے اندر ہی صوفی افضل امید نے لت تے لگ رہے ہیں، خواب اندر ہی آپریشن ہو رہا ہے، انج میرے نبی نے چما پاسے آپریشن کر دیتا، آئے ہائے کملی والے نے آپریشن کیتا، ایویں اتنے پٹیاں جی لپٹیاں سن ہڈیاں دے اتنے ایویں لپیٹ دیتی، خواب اندر ہی میرے نبی دی زیارت بھی کردا پیا، کملی والے نے آپریشن بھی کر دیتا ہے، صبح ہوئی پترا آواز دیتی ابا جا، ابا نہیں بولیا، ابا سجدے دی حالت وچ پیا یا پترا ہلایا نہ کہ ابے دی انفساد ہو گیا ہے، ابا دی روح پرواد ہو گئی ہے، ہنچ جوڑ گیا کہ ابا ابے دی اکھ کھلی جاگ کے آندا پترو کچھ دیر ہور نہ آندو رج کے یار دی دید کر لے، رج کے یار دی میں دید کر لینا، اللہ اکبر میرے ویرو میرے کریم نبی دا غلام روندیاں دا بچیو کچھ دیر رک جاؤ گا رج کے میں یار دی دید کر لینا، کیا باقی ہویا کہ راتی ستیا یار دی دید ہوئی، ایک باری آپ چلو اچھی سبحان اللہ، کیا باقی ہویا کرو میرا صوفی افضل امید آندا راتی ستیا یار دی دید ہوئی، نالے بید ہوئی نالے عید ہوئی، آخیا ابا گڈی تیار ہے چلیے، فرمایا پتر کدے آ کے ابا تیری لت دا آپریشن کرائیے،
अब्बा दा पुत्रा राती ऑपरेशन साईं कर गए ने आ गया पुत्रा राती साईं ऑपरेशन कर गए ने साइया दे हत्थां च हाथ दित्ती रखे करो अल्लाह दी कसम साइया वाले डुबदे नहीं जे बाबे फरीद दा मुरीद होया एक बंदा जो दा क्या जी कोई वसीयत फरमाया बस रोज रोज अगन हाथ दित्ती रखी वो पानी पे गुजरे दरिया गोता आया ते हलिया ते अगो हजरत खिदर अलैहि सलाम फरमाया और हाथ दे फरमाया हाँ मेरे पीर आखे किसी दे हाथ नहीं देना वो पानी और थोड़ा जगह गोता खा दे आप फरीद या फरीद इतनी की देर से बाबा फरीद फरमाया और मैं आ गया हाथ से चाथ दे वो जनाब साइया ले आंदा फरमाया तेरे को खिदर अलैहि सलाम आए ते तू उनके हत्थ जा दे लम्या बच जावे फरमाया सोने तुसा ना फरमाया रोज हत्था जथ नहीं देने जी अल्लाह के वलियां दत्ता जात दिते होण ते बंदे डुबण नहीं जे साईं देंदे चल साईं ते रखड़े होण चरसी ते भंगी नु पीर ना बनाओ जिन्हां दे चेहरे ते सुन्नत रसूल सजी होवे मोहम्मद अरबी दे गुलामां दे चेहरे दूर दिसदे होण कि मोहम्मद अरबी दे गुलाम अब्बा जी पुत्र फरमाया अब्बा चलिए टाइम लिया डॉक्टर को ऑपरेशन कराना आज टाइम तू आख्या एक रात का वक्फा दो आख्या पुत्र केड़ा ऑपरेशन ते केड़ा टाइम ते केड़ा लाहौर ते केड़ा पिशोर आख्या बाप लगता तेरा दिमाग भी हल गया ऑपरेशन का टाइम चली गई आख्या अब्बा टोर एम्बुलेंस आई खड़ी तेरी मंजी चाहिए विच फरमाया पुत्रा राती साई ऑपरेशन कर गए उन्हें थरिया धब्बा थब्बा धर के सोचे चल जाए उत्ते सटे उन्हें पुत्र चाहो मंजी टुलो मंजी एम्बुलेंस गई तरी बाबे ने लै गए लम्मा पा दिता बाबे ने करो लम्या डॉक्टर के लाया जी खून शून भी जो लिया है बाबे ने ऑपरेशन होने से करके पर मारना है जो बाबे के नेड़े आए ना डॉक्टर आते ने पुत्र एक मेरी गल तो सुन मेरा ऑपरेशन हो गई है मैं तंग ना हुई उन्हें क्या बाबा राती साढ़े को पे जाना लत नाल है कहीं कर छड़े उसने कहा पुत्र मेरा ऑपरेशन साईं कर गए बस तू इतनी मेरी गल समझ लाओ तो क्या पुत्र बाबा जी इंज ऑपरेशन नहीं होंगे तुम तरकड़े रहो कुछ भी नहीं होंगे तुम अपनी आखिरी आरज़ू दसो शायद थोड़ी मौत ही वाकया हो जाए आख्या पुत्र आखिरी आरज़ू सिर्फ एक एक्सरे और ले ला एक एक्सरे और ले उन्हें कहे तो बाबा जी गल ही कोई नहीं दूजे डॉक्टर आख्या बाबा है उत्तू वाले आए ऑपरेशन शुरू कर ऐ नहीं कल किया दोनों कल नहीं ऑपरेशन किया ऐ वेखा बांह सारी लत बाबर की चूरा हुई पई वेखते सही उन्हें कही गल तो थोड़ी ठीक है वह क्या है बाबे ने सद मारी उन्हें कहा पुत्र तू मेरे को आखिरी आरज़ू पूछी पूरी कर पूरी कर उन्हें कहा चल कोई नहीं डॉक्टर साहब बड़े उन्हें समझाया छोटे डॉक्टर ने बोल मैं वादा कर बैठा तो मन लगे और पुत्रा क्या तुम ऑपरेशन करो अब्बा लगे काम निकल गया हथों तो तुम ऑपरेशन करो उसका क्या ना पुत्र इंज ना कर मेरे ना ज्यादा ना करो मेरी आखिरी आरज़ू है मेरा एक बार लो जी शायद एक्सरे आ गया आई डॉक्टर ने आखिया अब एक्सरे लियाओ जी वो सुकाया सुकोया सुका के डॉक्टर वेख्या डॉक्टर दी अखां खुलियां नहीं खुलियां उन्हें क्या बाबा हो जे उन्हें आख्या जी लत कटाण वास्ते किसी अपना प्यो थोड़ी देना वो कल लड़ाइए उन्हें दूजिया लड़करिया उन्हें क्या बजो है मौजूदा ही हो गया करामत ही होगी की होया उन्हें क्या आए बाबा कल लत लैके आया है ते लत टुटी चुड़ी जुड़ने वाली गल ही कोई नहीं आज आया तो लत दी हड्डियां के निगरा में कोई नहीं निगरा जुड़िया पईयां दस बाबा राती कौन आ गई केड़ा तेरा तबीब है और हवेली लखा दी नगरी तो बसना लियो बाबा आंदा है ना डॉक्टर पुत्रा सुन ला मैं कदों दा बिलकदा पिया राती सुतिया यार दी दीद होई आए राती सुतिया यार दी दीद होई अंजू अखियां चों डुल गए ने नाल दीद होई नाल ईद होई कितनी मेहरबानी मेरे साया ने नल दीद कराई नल ईद कराई आख्या डॉक्टर बच्चा मैं तरले लेना रहा मेरी गल मान मेरा ऑपरेशन सही कर गए नहीं सूफी अब्दुल अमीर खाना मार के रो रहे पुत्र भी अब्बे दे पैर पे चूमन डॉक्टर भी बाबे वाले पे हाथ पे चुमदा है मत्था पे चुमदा है उन्हें आख्या डॉक्टर साहब की हुआ रोंदे क्यों पए हो उन्हें क्या बाबा दस तेरा तबीब कौन है रातों रात कितने कुल मामा खुल
وسدا لبے تیرا دوارا یا رسول اللہ. اور ہاتھ بلند کر کے میرے نبی کی نعت پڑھ لو. ہو سکتا ہے ہاتھ ایک دوسرے کی گواہی دے تیری میری بخشش بن جائے. سدا وسدا لبے تیرا سدا وسدا لبے سنیا تیرا شہر مدینہ. سدا وسدا دوارا یا صوفی عبد الامین پھر میرا بھائی لے آندا گیا چند دنوں تو بعد. صوفی عبد الامین میرے نبی دا عاشق پھر انہاں گلیاں وچ ٹردا نالے ہوکا دیندا لوکو میرے نبی دے سچے غلام بن جاؤ. کوئی روک کے چھنڈیاں لال تو کوئی روک کے پٹیاں لال تو نہیں رکنا. بابا کیوں فرمایا لاجپال پریت نو توڑ دے نہیں. لاجپال پریت نو توڑ دے نہیں. جن کی باں پھڑ لینو چھوڑ دے نہیں. یہ لگیاں توڑ نبھا دیں دے راما وچ کبھی کسے نو چھوڑ دے.